Homeopathy treats the person, not just the disease. We focus on your unique, individual symptoms to stimulate your body's natural healing process. बेहतरीन होम्योपैथिक इलाज के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो पर कमेंट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी सोसाइटी में एक बहुत बड़ा इशू है जो ना सिर्फ बड़ी उम्र के लोगों बल्कि बच्चे सभी इसका शिकार होते हैं, और वो ये है याददाश्त की कमज़ोरी। बाज़ बड़ी उम्र के अफराद मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से अभी उन्होंने एक बात की फिर भूल गए। ख़ास करके शुगर के पेशेंट के साथ ये ज़्यादा मसला होता है, और उसके अलावा दूसरे लोग भी हैं जो मैं आगे चल के मुख्तलिफ़ वजूहात डिस्कस कर रहा हूँ। तो उनके साथ ये प्रॉब्लम होता है। बच्चों यानी ख़ास करके जो तालिब इल्म होते हैं वो हर वक्त परेशान रहते हैं, क्योंकि ख़ास करके इम्तिहानात के दिनों में उनको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, चीज़ें याद नहीं होती। इसी तरह से कुछ अफराद जो मखसूस शोबों से वाबस्ता हैं, मसलन डॉक्टर भी इस सिलसिले में मुतासर होते हैं कि अगर उस अपना ख्याल न रखें। वकील हैं, उनको मुख्तलिफ़ केस तैयार करने पड़ते हैं। अकाउंटेंट हैं, उनको मुख्तलिफ़ मटीरियल जमा करके और उसके स्टेटमेंट्स बनानी पड़ती हैं। इसी तरह से मुख्तलिफ़ प्रोफेशनल्स जो भी अपने अपने शोबे में बहुत ज़्यादा ज़हनी मेहनत करते हैं, तो उनको ये मसाइल अक्सर पेश आते हैं। तो इस सिलसिले में आज मैंने ये वीडियो आपके सामने ये सोच के बना रहा हूँ, या ये सारे मसले लोगों के ताकि आसानी से हल हो सकें। और होम्योपैथी चूँकि इसका एक बेहतरीन इलाज है, उसके अंदर ऐसी मेडिसिन्स भी हैं जो बग़ैर किसी साइड इफ़ेक्ट के आपको सही राह पे गामज़न करती हैं, और आपकी बहुत सारी दौलत भी बचती है, परेशानी भी कम होती है, और आप सेहतमंद होते हैं। तो इसलिए हम सबसे पहले कुछ वजूहात की बात करेंगे जिससे याददाश्त पे असर पड़ता है, फिर उसके तदारक के बारे में बात करेंगे, और साथ साथ होम्योपैथिक मेडिसिन्स जो इस सिलसिले में बहुत मावन है उनका तज़किरा करेंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें उन तमाम लोगों को जिन के साथ ये मसला है, ताकि उनका फ़ायदा हो सके। तो सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि ऐसा होता ही क्यों है कि याददाश्त कमज़ोर होती है। शदीद ज़हनी दबाव की वजह से ऐसा हो सकता है। इम्तिहानात का खौफ हो तो तब भी एंग्जाइटी, जब दिमाग मुसलसल खौफ या टेंशन में होता है, और एक कॉर्टिसोल हार्मोन याद रखने की कुदरती सलाहियत को मुतासर करता है। इसी तरह से ज़हनी काम की कसरत, अगर आप तालिब इल्म हैं या कोई प्रोफेशनल हैं, अगर आप ओवर बर्डन हैं, ओवर वर्क करते हैं, जैसे असातिज़ा हैं, रिसर्चर हैं, स्टूडेंट्स हैं, कई कई घंटे मुसलसल पढ़ना उनकी मजबूरी होती है, ख़ास करके मेडिकल के स्टूडेंट्स, अकाउंटेंट, तो इनको ज़रूर ये परेशानी लायक होती है। नींद की कमी अगर हो, 8 से 10 घंटे अगर नींद नहीं की, स्क्रीन का ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है, रात गए तक जागते रहे, मोबाइल स्क्रीन देखना जो है वो दिमाग को बहुत ही परेशान करती है, जिससे याददाश्त पे धुंधलापन छोड़ती है। ग़िज़ाई कमी भी इसमें एक वजह बनती है। न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, दिमाग के लिए जो चीज़ें ज़रूरी हैं अगर वो इस्तेमाल ना की जाए तो भी ऐसा होता है। दिमाग को चुस्त रखने वाले विटामिन जैसे विटामिन B12 और ऑक्सीजन की सप्लाई का काम बहुत सही होना चाहिए। कारकर्दगी पर असरात क्या पड़ते हैं? कमज़ोर याददाश्त स्टूडेंट्स के ग्रेड्स को मुतासर करती है, ग्रेड्स कम हो जाते हैं, और असातिज़ा और प्रोफेशनल की कारकर्दगी भी मुतासर होती है। वो सही तरह से एड्रेस नहीं कर सकते, जिससे इंसान एहसास से कमतरी का शिकार हो जाता है। वो सोचने लगता है कि बहुत अच्छा होता रहा, पता नहीं उसे क्या हो गया। तो
اس سلسلے میں میں یہ آپ سے کہوں گا کہ ہومیوپیتھی جو ہے وہ دماغی خلیات کو قدرتی طور پر متحرک کرتی ہے اور یادداشت کو مستقل مضبوط بناتی ہے. اس لیے آپ اس پہ پوری طرح سے بھروسہ رکھیں اور دوا کو علامات کے مطابق استعمال کریں. اگر آپ کو کوئی مشکلات پیش آتی ہیں تو آپ مجھے واٹس ایپ کریں اور اپنی تمام علامات جو آپ کے ساتھ ہیں وہ بتائیں تو میں آپ کو دوا سجیسٹ کر کے صحیح دوا کا انتخاب کر کے آپ کو دے دوں گا، جس سے آپ کی یہ پریشانی صحیح ہو جائے گی، جلدی ختم ہو جائے گی. لہٰذا جب بھی آپ ہومیوپیتھک دوا استعمال کریں، اس ویڈیو کے ذریعے اگر آپ کو پوری معلومات ہو گئی ہے تو ٹھیک، ورنہ آپ مزید مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، اور اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں وہاں پہ آپ اپنے کویشچنس کو نوٹ کر سکتے ہیں، اس کا بھی آپ کو جواب دیا جائے گا. اور اگر آپ کے علاقے میں کوئی ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہو تو اگر علامات آپ سے صحیح طرح سے میچ نہیں کر پا رہی تو آپ ان سے بھی مشورہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ضرور آپ کو فائدہ ہوگا. اب میں چاہوں گا کہ کچھ ہماری ہومیوپیتھک میڈیسنس ہیں جو علامات کے مطابق کام کرتی ہیں تو ان کا تذکرہ کیا جائے. ایک ہماری دوا ہے برہمی کے نام سے استعمال ہوتی ہے اور وہ بہت ہی یہ مدر ٹنکچر میں استعمال ہوتی ہے. اس کو آپ یہ اس کو سب سے بڑا برین ٹوننگ مانا جاتا ہے. یہ دماغ کی رگوں میں خون کی گردش بڑھانے میں مددگار ہے، یادداشت کو کمپیوٹر کی طرح تیز کرتی ہے اور ذہنی تھکن کو مٹاتی ہے. اس کے 10 قطرے چوتھائی کپ پانی میں ملا کر دن میں 2 دفعہ صبح اور شام لیے جائیں تو بہت فائدہ ہوتا ہے. ایک اور دوا ہے جسے کہتے ہیں اناکارڈیم. یہ 30 یا 200 کی طاقت میں اگر کمزوری یا یادداشت اتنی شدید ہو کہ یاد کی ہوئی چیزیں بالکل ذہن سے نکل جائیں، امتحانات کا شدید خوف ہو اور بچہ چڑچڑا ہو جائے، تو اس کے 3 قطرے آدھا کپ پانی میں دن میں 3 دفعہ استعمال کرائے جائیں تو بہت فائدہ ہوگا. اتھوزا ایک دوا ہے، 30 کی طاقت میں اچھا کام کرتی ہے، خاص طور پر اسٹوڈنٹس کے لیے اگر پڑھتے پڑھتے سر چکرائے، امتحانات کے دنوں میں کچھ یاد نہ ہو یا جو یاد کیا تھا وہ بھول جائے، اعصابی تناؤ بڑھ جائے، تو اس کے 3 قطرے تھوڑے سے پانی میں دن میں 3 دفعہ استعمال کرنے سے بہت فائدہ ہوتا ہے. کالی فوز ہماری ایک دوا ہے، 6X میں بایو کیمک کی میڈیسن ہے. یہ 6X میں بہت اچھا کام کرتی ہے. یہ دماغی خلیات کے لیے بہترین اعصابی نمک سمجھا جاتا ہے یا ٹونک کہنا چاہیے. یہ دماغی تھکن بڑھانے کے سر درد اور نیند کی کمی کو جڑ سے ختم کرنے میں بہت زیادہ معاون ہے. 4 گولیاں اس کی صبح دوپہر رات چوس لی جائیں تو بہت ہی فائدہ ہوتا ہے. دوائیوں کے ساتھ کچھ احتیاط بھی بہت ضروری ہوتی ہے کہ اہم تر زندگی دوا کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس اور اساتذہ اپنی نیند پوری کریں. کم از کم 7 سے 8 گھنٹے بادام اور اخروٹ کا استعمال کریں اور ہر 1 گھنٹے کی پڑھائی کے بعد 5 منٹ کا بریک لازمی لیں. اس سے ان کا دماغ تیزی سے کام کرے گا انشاءاللہ. ہومیوپیتھی برین ٹونک کا کام کرتی ہے اور جو بھی علامت کے مطابق مسئلہ ہوتا ہے اس کو دور کرنے میں بہت معاون ہے. ہمیشہ اپنے مستند ہومیوپیتھک
डॉक्टर से मशवरा करें और इस वीडियो को जितना आप उन लोगों तक फैला सकते हैं फैलाएं जो इस मसले का शिकार हैं। इंशाअल्लाह फिर हाज़िर होते हैं किसी नई रिसर्च के साथ। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब किया होगा तो इंशाअल्लाह आप तक वो बात ज़रूर पहुंचेगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए मुफीद रही होगी। मज़ीद मालूमाती वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।